सेल्फ लव क्या है किसको? सेल्फ लव की सबसे क्लासिकल एग्जांपल मैं कहता हूँ, सिंपलेस्ट एग्जांपल, यार आप अपनी सेहत का ख्याल रखें, क्योंकि ये जिसम अल्लाह की इमानत है। मैं एग्जांपल की बात कर रहा हूँ। दैट इज द सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ सेल्फ लव। अपने आप को जाने कि मुझे क्या खाने से, मैं इसलिए रॉ एग्जांपल दे रहा हूँ कि बिल्कुल रॉएस्ट एग्जांपल है कि मुझे ये खाऊंगा तो मेरा पेट खराब हो जाएगा, आप जला हुआ नहीं खाएंगे ना। दैट इज सेल्फ लव। तो देखिए, इसका मतलब बुनियादी तौर पर देखें, उसकी बैक रूट पे जाए ना, जो आप बात कह रहे हैं ना, कि वो सेल्फ लव नहीं है, बेसिकली लव ऑफ द क्रिएटर है। बेसिकली जिसने आपको क्रिएट किया, तो आप उसकी क्रिएशन को उस क्रिएटर के लिए अपने आप को कनेक्ट कर रहे हैं। देन दैट मेक्स सेंस कि वो सेल्फ लव फिर जरा थोड़ी सी जरा हम बॉडी लैंग्वेज में बात करते हैं, बॉडी लैंग्वेज में हम ये कहते हैं कि योर नेक इज स्ट्रेट, ठीक है, दैट इज सेल्फ लव। इफ योर नेक हिट्स योर कॉलर, दैट इज लस्ट। ये हम ईगो और उसके अंदर फर्क डालते हैं कि सॉरी कुछ कह रहे आप। मैं ये कह रही थी इसी बात को कि सेल्फ लव जो है, वो जो बात आज अंडरस्टैंड की जा रही है, वो इंडिविजुअलिज्म की तरफ ले जाती है, जी, और जिसमें हर इंसान खुद खुदा है, में आपसे मोहब्बत कायनात है, के अंदर ही है तो बेटे। और उस कायनात को उसने खुदा समझा। उसने ये नहीं समझा कि मेरे अंदर जो कायनात है वो अल्लाह ताला का एक मैं जमीन दिया जो वदियत करता हूँ, और मैं कायनात की एक कॉन्शियसनेस हूँ। अगर मेरा शऊर ना हो तो कायनात में किसी को नहीं पता कि क्या है। तो वो अपनी जात को इसलिए प्यार करता है कि वो मट्टी का बनकर इस कायनात को मुसख्खर कर सकता है। उसके लिए उसको सेहत का भी ख्याल रखना है, ज़हनी सेहत का भी करना है, इल्म का भी करना है, अपनी माशरे का भी करना है, अपने आप का भी करना है। तो वो सेल्फ लव वो सिर्फ अपने लिए नहीं कर रहा होता है, ये खुद ही का कॉन्सेप्ट है। ये खुद ही कॉन्सेप्ट, और जबकि वेस्ट का कॉन्सेप्ट ये है कि तुम ही खुदा हो, तुम ही हायर इंटेलिजेंस है, एनर्जी है, जो ही है वो तुम ही। बिल्कुल। कि जो इस्लामिक कॉन्सेप्ट सेल्फ का है, उसके अंदर सेल्फ प्योरिफिकेशन है, सेल्फ कंट्रोल है, ठीक। सेल्फ प्योरिफिकेशन विच इज तज़किया, ठीक है, और सेल्फ कंट्रोल है। अच्छा, उसके नतीजे में आप सेल्फ मास्टरी को अचीव करते हैं, और वो लेवल्स आप अचीव कर पाते हैं जो अचीव करनी चाहिए, ठीक है। जितनी अताअत होगी, जितनी अताअत होगी, आप उतना जो है ना वो अपने आप को एस्केलेट कर सकते। थोड़ा सा एक बात का कॉन्सेप्ट ऐड कर दे, जितनी पहचान होगी उतनी अताअत होगी। पहचान फिर खालिक की, चांद दौरा भी पहचान है, पहचान का मालिक की है। की बात एक बड़ी खूबसूरत रफीउद्दीन साहब भी करते हैं। बाय द वे, रफीउद्दीन साहब भी कह लें कि एक डिसेंडेंट है इकबाल के, कुरान और इल्म जदीद अगर आपकी नज़र से गुजरी हो, तो वो कहते हैं कि इंसान का जो गोल होता है ना अल्टीमेट, उसका जो नस्बुल आयन है उसका, वो दैट समथिंग विच डिफाइंस इट्स कैरेक्टर। जितना नस्बुल आयन बुलंद होता चला जाता है, उसकी ज़ात उतनी ही बुलंद होती चली जाती है। अगर उसका नस्बुल आयन रब ताला की ज़ात बन जाए, तो उसकी ज़ात क्लाइमैक्स पे चली जाती है, नज़दीक की खुद। एग्जैक्टली, तो ये पहचान है बेसिकली ना, कि जितना आप पहचानते जाते हैं रब को, आपका सर उतना झुकता जाता है। वही सूरह हशर की तशरीह है सही। जी जी, वला तकूनु कल्लज़ीना नसुल्लाह फअंसाहुम। मैं कल इकबाल ने भी किया है। ये उन्होंने खुद भी एक्सप्लेन किया है, हर इकबाल ने, कि मैंने इस आयत के जी जी बिल्कुल, उन्होंने इसको बाकायदा कोट दिया है, उन्होंने बताया है। और ये तज़किया और मार्फत का जो कॉन्सेप्ट है, तो इकबाल ने इसको इसी तरह बताया है कि जो आपकी मार्फत होगी रब की, वो मार्फत आपको अपनी खिलाफत की भी शिनाख्त करवाएगी। और जब आपको खिलाफत के रुतबे पे पहुंचना है, तो उन्होंने उसकी तज़किये के लिहाज से 3 स्टेजेस बताए हैं असरार खुदी में। कि पहला जो स्टेज है, जब आप रब की इबादत करने लगते हैं, और उसमें उन्होंने बड़ा खूबसूरत एक जो है 5 जो अरकान इस्लाम हैं, उनकी वजाहत की है कि किस तरह हमने कभी उसको पढ़ा ही नहीं है कि सलात है, सौम है, ज़का है, हज है, वो किस तरह आपको इबादत से इताअत के मरहले उस पे लाती है। वो एक सिस्टम है। जी, और वो पूरा सिस्टम जब आप इम्प्लीमेंट करते हैं, तो आपके अंदर ज़ब्त नफ्स पैदा होता है, जिसकी हम सेल्फ कंट्रोल की बात करते हैं। जी, और जब आप ज़ब्त नफ्स को पॉलिश करते जाते हैं, जिसको अल्लाह ने कहा ज़का, ज़का। तो फिर आप खिलाफत के दर्जे पे पहुंचते हैं, जहां आपकी हैसियत इस तरह हो जाती है कि अल्लाह ताला की ज़ात एक समंदर है, तो आप उसमें एक चमकता हुआ मोती हैं, क्योंकि आपका तज़किया, आपकी मार्फत
آپ sign کر رہے ہیں نا، وہ جو بات- sign اس کر میں the more you ایک submit اور the higher ڈائمینشن ایڈ کریں. اقبال کا جو وہ شخص جو اپنی ہائیلی ایلیویٹڈ فارم سے آگاہ ہے نا، وہ زمین میں نہیں دھنستا. کیسے؟ اقبال کہتا ہے نا، یا وسعت افلاق میں تکبیر مسلسل، یا خاک کی آغوش میں تسبیح و مناجات، وہ مسلک مردان خود آگاہ و خدا مست، یہ مسلک مندہ و جمعدات و نباتا. تو یہ جو اس کی مقام سے، اپنے مقام سے جب آگہی ہے نا اس کو، جب یہ ہوتی ہے نا، تو پھر وہ رب کا بندہ بنتا ہے. اور جب رب کا بندہ بنتا ہے نا، تو وہ ڈرتا بھی رب سے ہی ہے. اچھا وہ جو آگہی ہے نا، آگے وہ ہیوملٹی ہے ایکچولی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے ہیوملٹی، تواضع ہے. ہاں جی. بس چل سارے آپ کا بچہ آپ کے پاس آتا ہے تو آگے نہیں جاتا، ابے کی کر رہے ہیں، خیر اکثر وہی تو ابو سے دنیا کا ابو ہے یا آپ کا شاگرد ہے، وہ اکثر تاج کے پاس آتا ہے. تو ہیوملٹی تبھی بنتی ہے جب when you know کہ the person in front of me or the entity in front of me has something bigger to offer. اگر ہم صرف یہ جان لیں. میں اگزامپل دوں گا آپ کو اس کی. خوبصورت ہسٹری تھے نا، رومن اسٹیٹ سے جب ہماری جنگیں چل رہی تھی نا، تو اس وقت انہوں نے جاسوس بھیجے مسلمانوں کی صفوں کی، ٹھیک ہے. تو وہ جب واپس گیا نا، تو اس نے کہا کہ یہ عجیب لوگ ہیں. کیسے؟ اور رہبان باللیل، اور رات کے تو راہب ہیں، اور فرسان بالنہار، دن کے گھڑ سوار ہیں. ان کی ہاں یہ کانسیپٹ تھا ہی نہیں. ویسے ان کے ہاں تو رات کو عیاشی ہوتی تھی اگر دن میں گھوڑے پہ بیٹھے ہیں وہ تو، اور اگر راہب ہیں تو وہ سارا دن رات ان کا یہی کام ہے. کہتے ہیں یہ املگمیشن کیا ہے، یہ کانسٹیٹیوئنٹس کہاں سے آئی ہیں. تو دیٹ واز اے کائنڈ آف اور اس کو اقبال نے کس طرح میں بتایا کہ انہوں نے یہ طے کر لیا کہ اس کے جسم سے روح محمدی کو نکال دیو، اگر اس کو مارنا ہے تو روح محمدی ختم کر دو، یہ بندہ ختم ہے. وہ راکھ کا ڈھیر ہے، وہ کیا ہے، وہ ایک مسلمان نہیں. راکھ کا ڈھیر. جی ایک وہ کی جی وہ عشق. By the way, this answers your question. Do you think Iqbal is still valid? Do you agree on that? کہنا ہی پڑے گا کیا میری سام. یہاں سے اقبال کے پریم کو اس کے بعد جب جائیں گے جواب کی پیٹ بیٹھے ہے کہ میں مجھ سے کیا پلانی کا اسرا دے رہا ہوں. میں ذرا تعلق چکے انجینئرنگ میری ایجوکیشن اس سے ہے، تو فزکس کی پڑھی. اسی میں انجینئر آ گیا، وہ کلے تو نہیں سر چلیں، ہاں پتہ نہیں آپ نے سمجھا یا نہیں سمجھا. اس طرح دو انجینئرز بیٹھے ہیں، ہم اس میں کیا کریں. دو ایجوکیشنسٹ ہیں. خیر آپ انڈسٹریلسٹ ہیں. اقبال نے کیا کہا ہے آپ لوگوں کے بارے میں؟ شیخ مکتب ہے ایک عمارت کا جس کی صنعت ہے روح انسانی. So you are the industrialist of soul. So industrialist are still نہیں. آپ تو انڈسٹری سے اوپر ہے نا. ہم ایک چیز آپ کے لیے پرزا بناتے ہیں، آپ پوری آپ مٹیریل انجینئرنگ کی بات کرتے ہیں، ہم اسپرچول انجینئرنگ کی بات کرتے ہیں. آپ انڈسٹری چلا رہے ہیں، اس میں آپ نے انجینئرز ہائر کیے ہوئے ہیں. میں بتا رہا تھا کچھ میں ایگزامپلس دیتا ہوں 2-3 آپ کو نا، جو مجھے بڑی پسند ہیں. ہم بڑی کوٹ کرتے ہیں نا کہ آج اونلی چینج از کانسٹنٹ. اقبال نے 100 سال پہلے کہا. ہاں جب ثبات ہے تغیر کو زبان ہے، ویسے یہ اچھا پھر آج فیجن اور فیوژن وہ ساری چیزیں، یہ بات بھی اقبال کر گیا. لہو خورشید کا ٹپکے ہے زرگر ذرے کا دل چیرے. یہ آئنسٹائن کو بھی اس نے پڑھ رکھا تھا. اس کا پہلا خطبہ اس میں ریلیجیس ایکسپیرینس میں ٹائم اینڈ اسپیس کی بات کرتا ہے. مجھے سمجھ ہی وہاں سے آیا. اس کا ایک شعر، بعض شعر تو اس کے ایسے ہیں کہ پڑھتے بھی ڈر لگتا ہے. جو اس کا ڈائریکٹ کلام ہے نا اللہ کے ساتھ، جس وہ لے میں گفتگو کرتا ہے، انسان کو ڈر لگتا ہے. بعض کا اقبال کہتے ہیں کہ تیری خدائی سے یہ گلہ ہے مجھ کو، تیری خدائی سے یہ گلہ ہے مجھ کو، اپنے لیے لامکاں میرے لیے 400، کہ مجھے اس ٹائم اینڈ سپیس میں قید کر دیا تو نے، اور تو خود ٹائم اینڈ سپیس سے باہر ہے. جسٹ امیجن. لیکن جب میں نے پڑھا نا، میں ایک دفعہ بس ٹرن کہ یار کہاں سے آ رہی ہے یہ بات. پھر میں صبح بھی بات ہو رہی تھی کہ وہ بڑی مشہور اقبال کی جو نظم ہے، خودی کا سر نہا لا الہ الا، اس کا ایک شعر ہے بہت کم سننے میں آتا تھی، کم وہ نہیں ہے. میں آپ کو سناتا ہوں. وہ اقبال کہتے ہیں کہ خرد ہوئی ہے زمان و مکان کی زناری، عقل زمان و مکان کی ٹائم اینڈ سپیس کی زناری پجاری بن گئی. نہ زمان ہے نہ مکان، لا الہ الا اللہ. یہ اب اس کو لائن کانسیپٹ کو کہیں آپ سمجھا کے دکھائے کو مجھے یہ کانسیپٹ. سر یہ اڑا کے آگے ہمارا مسئلہ پتہ کیا، ہماری دنیا کو ابھی خاص طور پر میں یہ بات بھی کرتا چلوں، یوتھ کو جو خدا کی سمجھ نہیں آتی نا، اس کی بہت بڑی ریزن یہ ہے کہ ہم ٹائم اینڈ سپیس میں قید ہیں، اللہ نہیں ہے. ایسے آئنسٹائن کی ایک اسٹیٹمنٹ سناتا ہوں آپ کو میں. This universe was created outside of the boundary of space and time by an intelligence, by a supreme intelligence to which human intelligence is just a mere reflection. Exactly.
اچھا اب اس میں یہ دیکھیں نا کہ اب جب جو چیز کریٹ ہی ٹائم اینڈ اسپیس سے باہر ہوئی ہے تو ہم اس کا ادراک کیسے کر سکتے ہیں؟ مطلب یہ وہ